जिस मुल्क में एक बहुत बड़ी आबादी को बुनियादी सहूलतें मुहैया ना हों, वहाँ पर कल्चर के बारे में बहस कुछ गैर ज़रूरी सी लगती है। लेकिन साथ ही साथ जिस मुल्क में 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हों, वहाँ बच्चों के लिटरेचर और प्रोग्रामों को लग्जरी भी नहीं समझा जा सकता। पाकिस्तान के 75 सालों में बच्चों के लिए बनाए गए प्रोग्रामों और लिखे गए रिसालों और कहानियों की तारीख काफ़ी गहरी है, लेकिन इनका अरूज का ज़माना तकरीबन 2.5-3 दहाइयों पर मुहित है। 80 से लेकर 90 तक का हिस्सा पाकिस्तान में बच्चों की कहानियों और रिसालों का गोल्डन दौर कहा जा सकता है। इसी ज़माने में तालीम व तरबियत, फूल, नौनिहाल और आंख मचोली एक वक्त में शाया होते थे। आंख मचोली जैसे रिसाले उर्दू में एक ख़ास किस्म की मजहबियत और हुबुल बतनी से आगे बढ़कर बच्चों को एक तस्वुराती और तखयलाती दुनिया में ले जाने की भी सलाहियत रखते थे। यूं तो इनमें से कई रिसाले आज भी छपते हैं, लेकिन पहले के मुकाबले में इनकी सर्कुलेशन बहुत कम है और इंटरनेट की दुनिया के तकाज़ों से ये काफ़ी दूर महसूस होते हैं। छोटे बच्चों के लिए बच्चों की दुनिया और बच्चों का बाग जैसे रिसालों से लेकर फिरोज़ संस की तस्वीरी कहानियाँ, शेख चिली और मुल्ला नसरुद्दीन के किस्से, टोट बटोट, बुलबुले और बड़े बच्चों के लिए इश्तियाक अहमद सीरीज़ जैसे एडवेंचर और सुराग रसानी वाले नावलों की मकबूलियत 80 और 90 की दहाइयों में अपने उरूज पर थी। इश्तियाक अहमद के नॉवलों में ऐसी तेज़ी, सनसनी और मज़ा था और ऐसे कैरेक्टर्स और डायलॉग थे कि जिनको बिलीवेबल कहा जा सकता है, जिसकी वजह से एक ऐसी दुनिया बनाई गई जिसमें बच्चे अपने आप को पूरी तरह गर्क कर सकते हैं। लेकिन कुछ अरसे बाद वो फ़िरकावाराना सोचों और मजहबी तकसीम में ज़्यादा दिलचस्पी लेना शुरू हो गए। साथ ही साथ तबीयत की ख़राबी की वजह से भी उनके नावल आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो गए और तब से लेकर आज तक पाकिस्तानी टीनेजर्स या यंग एडल्ट्स के लिए इस किस्म के मकबूल नावलों का ट्रेडिशन ख़त्म हो गया। प्रिंट फॉर्मेट से हटकर देखें तो 1980 के अवाइल में कैसेट कहानियाँ के नाम से ऑडियो कहानियाँ मंजर आम पर आईं जो बहुत ज़्यादा मकबूल हुई, लेकिन फिर पायरेसी की वजह से इनके प्रोड्यूसर्स को नुकसान होना शुरू हो गया, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता ये कैसेट कहानियाँ ख़त्म होती चली गईं। तो चलिए चलते हैं सबसे मकबूल मीडियम यानी टीवी की तरफ। 70 और 80 की दिहाई में सिर्फ एक चैनल होने की वजह से, और वो भी गवर्नमेंट चैनल होने की वजह से, मुतवाज़न प्रोग्रामों पर जोर दिया जाता था। यही वजह है कि पीटीवी पर बच्चों के प्रोग्रामों पर बहुत तवज्जो दी गई। पीटीवी के प्रोड्यूसर नाज़िमुद्दीन, जिन्होंने पीटीवी के तारीख के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है, उनके बकौल 1967 में जब कराची सेंटर का इफ्तिताह हुआ तो उस दिन 7:45 बजे, जो कि आप लोग जानते हैं कि प्राइम टाइम होता है, बच्चों का प्रोग्राम बरखुरदार दिखाया गया। प्रोग्राम कलियों की माला में बच्चों को मौसीकी की तालीम दी जाती थी। नाहिद नियाज़ी उर्दू और मुस्लिहुद्दीन बंगला में नगमे सुनाते थे। इस प्रोग्राम का शुरू में पद्मा की मौज नाम रखा गया था। ये प्रोग्राम जुलाई 1967 से शुरू हुआ और मार्च 1970 तक जारी रहा। 1968 में इसकी बागडोर सुहेल राना ने संभाल ली। सुहेल राना पाकिस्तान के फिल्मी गानों के बहुत बड़े और बहुत मशहूर कंपोज़र थे, जिन्होंने फिल्मों को छोड़कर अपना रुख बच्चों की तरफ कर दिया और एक बहुत बड़ी जनरेशन के लिए एक ऐसे अंकल का किरदार अदा किया जो इनके लिए बहुत से हर दिल अजीज नगमे लेकर आते थे। ऐसे मिली नगमे जिनमें कोई जंगजू अंसर नहीं था, नेचर से प्यार, दोस्ती, तहजीब और इर्द गिर्द के माहौल के ऐसे लोगों का जिक्र जिन्हें आम तौर पर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। डाक बाबू, डाक बाबू, डाक बाबू, मेरा खत ले जाओ। उस जमाने में पीटीवी अपने मशहूर राइटर से बच्चों के ड्रामे भी लिखवाया करता था। 1975 में नई पुरानी एक कहानी, जो कि आलमी अदब से मुख्तलिफ कहानियों को लेकर उर्दू में अडेप्ट किया गया था, लगाया गया और इसकी प्रोड्यूसर मुनीज़ा हाशमी थी, जबकि इसकी मुसन्निफ़ा किश्वर नाहीद थी। इसके अलावा इसी साल हसीना मुइन ने बच्चों के लिए एक ड्रामा लिखा जिसका नाम था रूमी। शायद आपको ये सुनकर हैरानी हो कि 1975 ही में पाकिस्तान और पीटीवी ने अपनी पहली एनिमेटेड फिल्म बनाई। इस फिल्म का नाम था झूठा उल्लू। बच्चों के क्विज शोज़ के हवाले से देखा जाए तो पीटीवी ने कभी बहुत ज़्यादा या बहुत अच्छा काम नहीं किया, बल्कि उसके मुकाबले में इंडियन प्रोग्राम्स बहुत आगे थे और जो बच्चे दूरदर्शन देख सकते थे उनके लिए बहुत अच्छा मवाद मौजूद था।
لیکن جو پروگرامز یادگار رہے بچوں کے کوئز شوز کے حوالے سے، ان میں سے 1976 کا 1/3 ہے جسے نوید شہزاد ہوسٹ کرتی تھیں. اس کے بعد یہ 1984 میں ریوائیو بھی کیا گیا، جو کہ مجھے پرسنلی یاد ہے، اور مجھے یہ بھی یاد ہے کہ میں اس کو کافی انجوائے کرتی تھی ایک بچے کے طور پر. اس کے علاوہ 1978 میں خوشبخت عالیہ نے مختلف اسکولوں کے درمیان کمپٹیشن کا ایک کوئز شو ہوسٹ کیا جس کا نام تھا ذہانت. کافی ارلی زمانے میں ہی ایک اور مشکل جانرا جس کو پی ٹی وی نے ٹچ کرنے کی کوشش کی وہ ہے سائنس فکشن، یعنی بچوں کی سائنس فکشن. اور اس حوالے سے جو پہلا شو پی ٹی وی نے پروڈیوس کیا اس کا نام تھا ٹک ٹک کمپنی. فاروق کیسر کے انکل سرگم اور ان کے دیگر ساتھیوں کا پاکستان کی کلچرل تاریخ میں ایک آئیکونک مقام ہے. لیکن کلیاں، پتلی تماشا وغیرہ بچوں کے شو کم اور سیاسی اور سماجی طنز و مزاح کے شو زیادہ تھے. دل ٹوٹ جائیں صبح کا اخبار دیکھ کر، سب جھوٹ لگے شام کا بازار دیکھ کر. ایک جانر جو بہت مقبول رہا اور پی ٹی وی نے بھی اکثر اس پر بہت زور دیا وہ ہے بچوں کے گانوں کا. سہیل رانا کے علاوہ بھی سٹینڈ الون گانے پی ٹی وی بچوں کے لیے بناتا رہتا تھا اور دکھاتا رہتا تھا. ارشد محمود کا کمپوز شدہ یہ پروگرام رنگ برنگ، چاہتا ہے دل کا چرخا، چاہتا ہے دل کا چرخا، جس کی پروڈیوسر سلطانہ صدیقی تھی. جی ہاں، وہی سلطانہ صدیقی جو اب ہم ٹی وی کی اونر ہیں. 1985 میں پی ٹی وی نے ہارر کے جانر کو بھی ٹچ کرنے کی کوشش کی. پشاور سینٹر نے ایک بچوں کا ہارر پروگرام پروڈیوس کیا جس کا نام تھا بھوت بنگلہ. اس کے علاوہ ذوالقرنین حیدر کا کوشش بہت مقبول ہوا جو کہ ایک سوشل اور مزاح کا امتزاج سا تھا. ہم یہاں مرغی اسی جگہ چھپا دو، مرغی اسی جگہ چھپا دو. 1980 سے اگر 1990 کی دہائی میں چھلانگ لگائیں تو ہمیں یہ محسوس ہوگا کہ پاکستانی بچوں کے لیے پروگرامز سکڑنا شروع ہو گئے. شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسرے چینلز کے میدان میں آنے کی وجہ سے گورنمنٹ کی بیکنگ اور پش ختم ہو گئی. 1993-94 میں آنے والا اینک والا جن جو کہ اے حمید نے لکھا تھا، شاید بچوں کے پروگراموں میں وہ آخری اجتماعی مومنٹ ہے جب مختلف کلاسز کے بچوں نے اکٹھے بیٹھ کر ایک ایسے شو کو انجوائے کیا جس کو کہ ہم ایک کلیکٹیو کلچرل مومنٹ کہہ سکتے ہیں. 2000s میں جب ابھی نجی چینلز کا نیا دور تھا تب جیو ٹی وی نے 2 بچوں کے ایسے پروگرامز پروڈیوس کیے جو کہ کافی مقبول ہوئے. ان میں سے ایک ندیم جعفری کا بچے من کے سچے تھا اور دوسرا تھا حمزہ نامہ جس میں ایک بچہ حمزہ اسلامک اسکالر احمد جاوید صاحب سے مختلف قسم کے اسلامی سوال کرتا تھا. 2010s کی دہائی کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ پاکستان میں بچوں کے لیے اینیمیشن کا دور رہا. برقع ایونجرز جو کہ 2013 میں آئی سب سے نمایاں ہے. اس نے ارد گرد کے شور سے اٹھ کر اپنے آپ کو بہت سے لوگوں میں مقبول کیا. اس کے علاوہ قائد سے باتیں ہیں. پھر سنیما جو کہ پاکستان میں بچوں کو کمپلیٹلی نگلیکٹ کرتا رہا ہے، اس میں 3 بہادر لگی. اس کی 3 فلمیں تھیں. 3 بہادر کی جو شرمین عبید چنوئے نے بنائی، اللہ یار اینڈ دی لیجنڈ آف مارخور. پھر جیو کی ڈونکی کنگ تو بچوں سے زیادہ شاید بڑوں کی طرف ایمڈ تھی کیونکہ اس میں پولیٹیکل مواد بہت زیادہ تھا. لیکن بہرحال جانوروں کی اینیمیشن تھی تو اس کو بہت سے بچوں نے بھی دیکھا. اس سال آئی ایس پی آر نے ایک ایسا کارٹون سیریز اسپانسر کیا جو کہ ٹی وی پر بھی دکھایا گیا اور یوٹیوب پر بھی. اس کا نام ہے ٹیم محافظ. جس طرح سے آئی ایس پی آر بڑوں کے شوز کے لیے ایک مخصوص قسم کے تھیمز لے کر آیا ہے پچھلے کچھ سالوں میں، یہاں پر بھی ہمیں وہی دکھائی دیتے ہیں. ایک بچہ ٹیم محافظ کا کرسچن ہے، ایک بچی ہندو ہے، مختلف پروونسز سے دکھائے گئے ہیں کردار. یہ سب باتیں اچھی ہیں لیکن اس کی ورلڈ بلڈنگ اور کردار اور ڈائلاگ
ان میں اتنی ڈیپتھ نہیں ہے کہ جو کہ واقعی کوئی اپنا تاثر چھوڑ سکے. آج کل کے دور میں جب بچے اپنی فنگر ٹپس پر ہر قسم کا مواد پاتے ہیں تو یہ کافی مشکل ہے کہ ان کو سمپلسٹک میسیجز سے آپ بہت دیر تک متاثر کر پائیں. پرائیویٹ لوگوں کی یوٹیوب پر جو کاوشیں ہیں وہ بھی کافی ایک ٹائم واپ میں منجمد لگتی ہیں. ان میں زیادہ تر تو چھوٹے بچوں کی طرف ایمڈ ہیں یا جو پاکستانی باہر رہتے ہیں ان کے بچوں کو الف بے یا تھوڑی بہت اردو سکھانے کی طرف گیئرڈ ہیں. مدنی چینل کی طرف سے بنایا گیا پروگرام غلام رسول کافی مقبول ہے. اس کی کئی ایپیسوڈز پر 30 سے 40 ملین ویوز ہیں. اس کے علاوہ جو اچھی کوشش ہے یوٹیوب کے اوپر بچوں کو اردو کی نرسری رائم سکھانے کی، وہ بلال مقصود کی نرسری رائمز ہیں، جو کہ میرا خیال ہے کہ شاید ریسنٹ ٹائم میں جو اچھا کام کیا گیا ہے بچوں کے لیے ان میں سے ایک ہے. اپنے کامنٹ سے ہمیں آگاہ کیجیے گا اور یہ بتائیے گا کہ آپ کا اس ٹاپک کے بارے میں کیا خیال ہے. سی یو نیکسٹ ٹائم.